अपनी शफायतें खुदा के हजूर के अंदर रखी है। तो आप जितने बीमार हैं और उन्होंने अपनी दुआएं दरखास्तें खुदा के हजूर में रखी है, मैं उनके लिए आज चाहता हूं दुआ हम करें। रूल कुछ के अंदर आजादी है, अब रूह में आजाद है, क्योंकि रूल कुछ की आजादी हमें प्रस्तश पर मजबूर करती है, हमें दुआ करने पे मजबूर करती है, क्योंकि रूह हमारी रूह के साथ मिलकर आहें भरता है, आहें भरता है, अपने आंसू गिराता है। गिराए आंसू उसके हजूर, करें फरियादें उसके हजूर, करें मिन्नतें उसके हजूर। और जिस तरह रूल कुछ आपकी मदद करता है, यह जरूरी नहीं है कि आपने कैसे दुआ करनी है। पंजाबी, उर्दू, जिस तरह, हिंदी, जिस तरह भी आप दुआ कर सकते हैं। Yes Lord, yes Lord, glory Jesus. Sala raba shanta sikara raba baba. Oh rebe bebe rashito sotoro. ये चंद लम्हे है दुआ करने के, चंद लम्हे है दुआ करने के। ये आपकी पर्सनल कमिटमेंट खुदा के हजूर है। आप उससे ताल्लुक उस्तवार कर रहे हैं। अगर आप बैक स्लाइडर हो चुके हैं, आप मसीह से पीछे हट चुके हैं और गुनाह ने आपकी जिंदगी पर गलीबा पा लिया, कोई गलती, कोई मिस्टेक ऐसी हुई है जिससे आप डिस्करेज होकर दुआ करना छोड़ गए हैं, तो आज दुआ का टाइम है। इब्लीस आपको डिट्रैक्ट करेगा अभी इसी वक्त, वो आपके दिल में बात डालेगा, तू गुनहगार है, तू दुआ नहीं कर सकता। लेकिन आप इब्लीस को यीशु के नाम से झिड़किए और कहिए, मसीह ने मुझे आजाद किया है, अब मैं उसके खून के नीचे अपने आप को रखता हूं, ताकि वो मुझे अपने खून से तमाम गुनाहों से पाक कर डाले, मेरी नजासत को दूर कर डाले, मेरी नापाकी को दूर कर डाले, मेरे गुनहगार होने को उसका खून बेगुनाही में बदल दे, मेरी गलतियों को, मेरी खताओं को, मेरी तकसीरों को, जो हद दर्जा बहुत ज्यादा हो चुकी है कि मुझसे उठाई नहीं जा रही। दाऊद नबी की तरह आप भी कह सकते हैं, कुप्पा हो मैं झुक गया, रोंदा सुबह शाम, पिठे सर्दी रहती, रब्बा तन विच ना आराम, गुस्से नाल ना छिड़की, मैनू आए खुदा जोश विच अपने कहर दे, रब्बा देवी ना सजा। हमारा खुदा सजा का खुदा नहीं है, वो मोहब्बत का खुदा है, प्यार का खुदा है। उसने हमारी खताएं इतनी दूर फेंक दी है जैसे पूरा पश्चिम से दूर है। उसने हमारी नाराजगी को अपने खून से पाक कर दिया है। अब हम उसे दलेरी के साथ अब्बा बाप कह के पुकार सकते हैं। आओ उस अब्बा, उस बाप के सामने अपने दिलों को खोले, अपनी कमी कमजोरियों को उसके कदमों के अंदर उड़ेले, अपने दुखों को, अपनी मुसीबतों को, अपनी परेशानियों को, अपने रंज को, अपनी शिकस्तगी और खस्तगी को, अपने अकेलेपन को, अपने खालीपन को उड़ेल दे उसके कदमों के अंदर और उसको कहे, अब्बा ऐ बाप, मैं कमजोर हूं, मैं गिर जाता हूं, मैं शिकस्ता और खस्ता हो गया हूं, मैं नागर हो गया हूं, मैं फंस गया हूं, मेरा तुझसे राबिता कट गया है, मैं तुझसे जुदा हो चुका हूं। लेकिन आज सुबह मैं बर्रे के लहू को अपनी जिंदगी के अंदर लेता हूं। आ मेरी जिंदगी के अंदर मुझे बाप से मिलवा दे, मेरी जिंदगी
اندر سے میری کمزوریوں کو نکال دے، میری زندگی کے اندر سے میری ٹینشنوں کو دور کر دے، میرے ڈپریشن کو دور کر دے، میری انزائٹی کو دور کر دے، میرے تمام تر بیماریوں کو میری زندگی کے اندر سے دور کر دے، مجھے آزاد کر دے اے باپ، کیونکہ تو نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو اس لیے بھیجا کہ میں آزاد ہو جاؤں، میں رہائی پا جاؤں۔ ہاللویا، بلند آواز سے دعا کریں، بلند آواز سے خدا کے حضور چلائیں، خدا کے مذبح کے اوپر اپنے آنسو گرائیں، اس کے قدموں کے اوپر اپنے آنسو گرائیں۔ جو آنسوؤں سے بوئے گا وہی خوشی کی فصل کاٹے گا، جو روتا ہوا جائے گا اس کے منہ میں ہنسی ہوگی۔ شاید وہ آپ کی زندگی کے اندر جو مایوسی کے دن ہیں آج ختم ہونے والے ہیں۔ میں یقیناً ایمان رکھتا ہوں کہ آج کی صبح آپ کی زندگی کی ساری مایوسیوں کو دور کرنے کی صبح ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں آج کی صبح آپ کی زندگی کے اندر سے نا امیدیوں کے خاتمے کی صبح ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں آج کی صبح آپ کی بیماریوں کے خاتمے کی صبح ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں آج کی صبح آپ کی بے روزگاری کے ختم ہونے کی صبح ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کی صبح آپ کے بزنس کے اندر پراسپیرٹی کی صبح ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کی صبح ابلیس کے ہاتھوں آزادی کی صبح ہے۔ آج کی صبح بحالی کی صبح ہے۔ آج کی صبح آپ کی رہائی کا اعلان ہو رہا ہے۔ آج کی صبح ابلیس آپ کی زندگی کو چھوڑ کر دور ہو گیا ہے اور وہ تھر تھرا رہا اور کانپ رہا ہے۔ آپ کی تعویذ، آپ کے جادو جو اوپر آپ کے ہوئے، جو آپ کو بدروؤں نے پکڑا اور جکڑا ہوا ہے، جو بیماریوں کے اندر آپ پھنس کر سسکیاں لے رہے ہیں، خدا کا بیٹا یسوع کلام کرتا ہے، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں۔ خدا کا بیٹا یسوع آزادی کا اعلان کرتا ہے۔ لے اس آزادی کو، بحالی کو لے اپنی زندگی کے اندر، لے اس بحالی کو اپنی زندگی کے اندر۔ اپنی آنکھوں کو خدا کے حضور جھکا کر، اپنے آنسوؤں کو خدا کے حضور گرا کر، اپنے دل کو خدا کے حضور اڑیل کر، اپنی جبین کو خدا کے حضور دیکھ کر، اپنے گھٹنوں کو اس کے حضور میں جھکا کر، اپنے ہاتھوں کو اس کے حضور اٹھا کر، اپنے لب کشائی کرتے ہوئے اس سے کہیں، اے خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری، مجھے تیری ضرورت ہے۔ آ میری زندگی کے اندر، آ میری زندگی کے اندر، مجھے چھو۔ یسوع نام میں روح القدس کی حضوری مجھے دے۔ دعا کریں روح القدس کے لیے کہ یہ خداوند یسوع کے نام میں اور روح القدس کی حضوری میری زندگی کے اندر آئے، روح القدس کا مسا میری زندگی کے اندر آئے، روح القدس کی معموری میری زندگی کے اندر آئے، برے کی حضوری میری زندگی کے اندر آئے، اس کا جلال میری زندگی کے اندر آئے، اس کی حضوری کا بادل مجھے چھوئے، مجھے برکت مل جائے، مجھے برکت مل جائے۔ جہاں جہاں آپ کمی محسوس کر رہے ہیں، جتنے اس وقت مجھے آن لائن دیکھ رہے ہیں، دنیا کے آپ کسی بھی خطے کے اندر ہیں، دنیا کے آپ کسی بھی حصے کے اندر ہیں، اس سے کوئی سروکار نہیں ہے خدا کو آپ کہاں پر ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ آپ کیسے اس کو پکار رہے ہیں۔ جو چرچ کے اندر موجود ہے، باہر گلی کے اندر، گیلری کے اندر، روڈ کے اوپر کھڑے ہیں، میری آواز سن رہے ہیں، میں آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں، جو آپ کی زندگی کے اندر کمی ہے نا، اور آپ چاہتے ہیں یہ پوری ہو جائے، آج روح القدس یہاں موجود ہے، اس کی حضوری کا بادل چاروں طرف چھایا ہوا ہے، اپنی زبان سے ان کمیوں کو
खुदा के हजूर बयान करना शुरू करें। उन ज़रूरतों को, उन हाजतों को, उन फरियादों को, उन मुनाजातों को, उन दुखों को जो आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी के अंदर काम हो, उसको नाम लेकर उसके हजूर आज सुबह रख दे। नाम लेकर उसके हजूर आज सुबह रख दे। नाम लेकर आज सुबह उसके हजूर रख दे। बुजुर्ग याकूब जब दुआ कर रहे थे तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, उन्होंने देखा आसमान खुल गया है। मैं आज ईमान रखता हूं कि यीशु नाम से आपके लिए आसमान खुला हुआ है। मैं ईमान रखता हूं पाक फरिश्ते चारों तरफ आपके मौजूद है। मैं ईमान रखता हूं बर्रे की हजूरी आज यहां पर मौजूद है। मैं ईमान रखता हूं उसका जलाल चारों तरफ छाया हुआ है। इसलिए वो एक टाइम था याकूब नबी का, बुजुर्ग याकूब का, कि जब उसने देखा आसमान खुला हुआ है और फरिश्ते आसमान से जमीन की जानिब आ रहे हैं और जमीन की जानिब से आसमान की जानिब जा रहे हैं। फिर उसने खुदा के हजूर वहां कुश्ती की, लड़ा झगड़ा। एक ही उसकी जुबान पर बात थी, जब तक तू मुझे बरकत ना दे मैं तुझे जाने नहीं दूंगा। एक उसकी जुबान पर लफ्ज थे, जब तक तू मुझे बरकत ना दे मैं तुझे जाने नहीं दूंगा। आज यीशु मसीह यहां मौजूद है। छू लीजिए उसको, पकड़ लीजिए उसको, ग्रैब कर लीजिए उसको। उस औरत की तरह जिसे 12 बरस से खून जारी था, उसने उसको पकड़ा, छुआ और वो चंगी हो गई। अंधा फकीर राह के किनारे बैठा है, मेरा आका गुजर रहा है। अंधा फकीर कह रहा है, इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। लोगों ने उसे चुप करवाया, खामोश हो जा। वो उसे जितना चुप करवाते वो उतना चिल्लाता और कहता, इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। आज आप भी उसके हजूर ऐसे ही कहें और याकूब की तरह कहें, बरतुमई की तरह कहें, अंधे फकीर की तरह कहें, मुझ पर रहम कर, मैं तुझे जाने नहीं दूंगा, मैं तुझे जाने नहीं दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि रूहुल कुद्स की हजूरी और मामूरी और उसका तजर्बा आपकी जिंदगी के अंदर भी हो, और फिर बहुत से लोग ऐसे हैं जो तरह तरह की बीमारियों के अंदर, मुश्किलों के अंदर, मुसीबतों के अंदर, दुखों के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं, आपके लिए खुशी की खबर है कि खुदा अपने कलाम को नाजिल फरमाकर शिफा बख्शता है और दुखों से रिहाई देता है। जो लोग बे औलादी के गम के अंदर मुब्तला है, बेरोजगारी के अंदर फंसे हुए हैं, सूद कर्ज के अंदर दबे हुए हैं और तरह तरह की मुश्किलों मुसीबतों के अंदर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, खुशी की खबर यह है कि 12 जून बरोज इतवार सुबह 8 बजे चर्च ऑफ पेंटिकोस्ट 31A ऑफिसर कॉलोनी नजद गिल चौक, बाहर कॉलोनी, कोट लखपत, लाहौर के अंदर दोबारा इसी मीटिंग को हम कर रहे हैं। और मैं आपको दावत देता हूं, आप आइए इस इबादत के अंदर। और इसी तरीके से, जिस तरीके से आपने अपनी आंखों से देखा कि लोग अपने आंसू बहा बहा कर बाप के सामने रूहुल कुद्स के वसीला से शफात करते हैं, हमारा शफात कुनंदा खुदा का बेटा यीशु मसीह और उसका रूहुल कुद्स बाप के सामने आहें भर भर की शफायत करता है। सो आओ मिलकर खुदावंद की सताइश करें, आओ मिलकर इबादत करें। मैं आपको दावत देता हूं 12 जून सुबह 8 बजे ये इबादत हो रही है और मैं इस इबादत के दौरान आपके लिए दुआ भी करूंगा, बेरोजगार लोगों के लिए दुआ करूंगा, बे औलाद लोगों के लिए दुआ करूंगा। और हमारी टीम जो है हर तरह के ऐसे सताए हुए इब्लीस के हाथों जो लोग हैं उनके लिए हम खास दुआ करेंगे और खुदा के कलाम को उस दिन मैं पेश करूंगा और आप सुनेंगे, बरकत पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि कलाम के वसीला से आपको रिहाई मिले, दुआ के वसीला से रिहाई मिले, तो आए 12 जून बरोज इतवार सुबह 9 बजे दिए हुए एड्रेस पर आप आएं, इबादत को ज्वाइन करें
اور برکت حاصل کریں۔ میں ایک اور بات بتاتا چلا جاؤں، ہمارے پاس سیٹس بہت کم ہے، ہمارے چرچ چھوٹا ہو چکا ہے، محدود تعداد ہے، لہٰذا میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جلد آنے کی کوشش کریں تاکہ آپ جلد آئیں اور پھر آپ اندر بیٹھ سکیں، ورنہ آپ کو باہر گلیوں میں یا بازاروں پر کھڑا ہو کر خدا کے کلام کو سننا پڑے گا۔ سو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آؤ مل کر عبادت کرتے ہیں، آئیے اور برکت پائیے۔ سکرین پر ایڈریس موجود ہے، سکرین پر نمبرز موجود ہے، ان نمبرز پر آپ مزید معلومات کو حاصل کر سکتے ہیں اور دیے ہوئے ایڈریس پر آ کر خداوند کے کلام کو سنیں گے۔ میں آپ کے ساتھ پرسنلی وہاں پر ملوں گا۔ اگر آپ میرے سے دعا کروانا چاہتے ہیں اپنے سر پہ ہاتھ رکھ کے تو بھی آپ کروا سکیں گے، اور اگر آپ میرے ساتھ ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کر سکیں گے۔ کلام کی خدمت کے بعد میں وہیں چرچ کے اندر موجود ہوں گا اور آپ کے ساتھ ملاقات بھی کر سکوں گا۔ سو آئیے مل کر خداوند کی ستائش کریں اور برکت پائے۔ گاڈ بلیس یو۔ یوٹیوب پر